अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान। इस वक्त तीन तरह के हालात हैं, बल्कि हालात की तीन तहें हैं पाकिस्तान में। वो आपको जहन में रखना होगी। और जो इंतहाई इम्पोर्टेंट इश्यूज़ हैं वो मैं आपके सामने टैग करने लगा हूँ। सबसे पहला और सबसे बड़ा इशू ये है कि क्या इमरान खान अनपॉपुलर हो गया, क्या इमरान खान अकेले हो गए, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगाई जा सकती है। और उसके साथ ही दूसरा इशू ये है कि पाकिस्तान में इससे पहले भी पॉलिटिकल पार्टीज के ऊपर कोई पाबंदी लगी और उसका नतीजा क्या निकला, और ये सारा क्यों हो रहा है। ये एक बड़ा सवाल है, ये सारा क्यों हो रहा है, इसको मैं आज एड्रेस करने जा रहा हूँ विद फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन विच आई हैव। और उसके साथ ये है कि एक तरफ लोग भूखों मर रहे हैं और इकॉनमी उस जगह चली गई है और डॉलर उस जगह चला गया है कि अब मेरे ख्याल में तो इनके लिए ना पहले मुमकिन था ना अब है। और अगर कोई ऐसा तजर्बा और किया जाता है तो उसके नतीजे में कोई बड़ा सानहा कोई बड़ा हादसा पाकिस्तान के लिए हो सकता है। सबसे पहले चलिए इमरान की तरफ। जो बुनियादी बात है वो ये है कि कुछ लोग वो थे जो डेपुटेशनिस्ट से वो वापस चले गए, और कुछ लोग वो हैं जिनको ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इमरान खान अकेले रह जाएंगे और फिर वो अनपॉपुलर हो जाएंगे, और अनपॉपुलर होने के बाद फिर वो किसी दिन आपको पता लगेगा कि तहरीक इंसाफ ख़त्म हो गई है। और फिर उसके बाद ये पता लगेगा आपको कि अब तहरीक इंसाफ का कोई मुस्तकबिल नहीं रहा। मैं आपको बड़ी एक सीधी बात सीधे लफ्ज़ों में सीधे अंदाज में बयान करना चाहता हूँ। वो ये है कि अगर बकौल उनके जो ये सारा कह रहे हैं वो सारे जमा करके फ़र्ज़ करें कि वो सच कह रहे हैं, सच नहीं है लेकिन फ़र्ज़ करते हैं विदाउट कंसीडिंग, एज आई से ऑलवेज, लेट अस अज्यूम दैट दे आर राइट, तो फिर उसका एक आसान सा टेस्ट है और उसका एक आसान सा तजर्बा जो किया जा सकता है। तजर्बा क्या है? तजर्बा ये है कि आप फौरी तौर पे, अगर वो अनपॉपुलर हो गए इमरान खान, अगर वो अकेले हो गए इमरान खान, अगर पीटीआई कमज़ोर हो गई, अगर आप सारे ताकतवर हो गए, तेरह जो जड़ी बूटियां जमा करके एक जहराब तैयार करके लोगों को पिलाया गया जिससे मीशत तो मर चुकी है और लोग भी उसी राह पे चल रहे हैं, और मुल्क को भी उसी तरह धक्का मारने की कोशिश की जा रही है। अगर इफ़ दिस इज़ करेक्ट तो फिर आओ ना बिस्मिल्लाह करते हैं, इलेक्शन की तारीख का ऐलान करो, इलेक्शन कराओ फेयर एंड फ्री, जाओ लोगों के पास, फिर देखो तुम्हें पता लगता है कि लोग वोट किसको देते हैं, और जो पे से पीडीएम है वो कितने पानी में है, और जो दूध साइड की जिस तरह से एक पाकीज़ा चीज़ होती है, वो जो तहरीक पाकिस्तान के लोग और पाकिस्तान के बच्चे और ख़वातीन जिन सबको मैं सलाम पेश करना चाहता हूँ, वो अपने अपने तरीके से अपने अपने लेवल की अपनी अपनी हिम्मत से ज़्यादा जिद्दोजहद जो कर रहे हैं, और जो सारे खड़े इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिन्होंने नहीं छोड़ा, वो सारे, वो किस कदर ये कितने पानी में है और उनके हक में अवाम में किस कदर बड़ा सुनामी है, ये तय हो जाएगा। अच्छा, अब अगला सवाल जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो सवाल ये है कि ये सारा किया क्यों जा रहा है। ये एक सवाल है जो हर आदमी पूछता है, सारी जगह लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि ये सारा आखिर हो क्यों रहा है। और ये जो किसी ज़माने में लोगों को रिलीफ मिलता था वो सिविल अदालत में जाते थे, सेशन अदालत में जाते थे, स्पेशल कोर्ट में जाते थे, हाई कोर्ट में जाते थे, सुप्रीम कोर्ट में जाते थे। अब वो सारे के सारे, और वो उनको कह देते इंसाफ के मंदिर या चेयर फॉर द जस्टिस या द लास्ट आर्बिटर, या लोगों के दरमियान जो एक तराजू रख के वो इंसाफ कर देते थे। अब जिसको भी ये सारे क्या क्या कहलाता है कानून इंसाफ की दुनिया में, रिलीफ कहलाता है, रिलीफ से मिलता था। अब वो सारी कुर्सियां जब से सरजमीन बेआइन बनाया गया पाकिस्तान को, वो पीछे हो गई हैं। उनकी जगह एक कुर्सी रखी गई है, वो सबसे ज़्यादा पावरफुल कुर्सी है जहाँ से लोगों को रिलीफ मिल रहा है, और वो कुर्सी रखी हुई है इस्लामाबाद प्रेस क्लब। प्रेस क्लब इस्लामाबाद में वो कुर्सी है जहाँ से लोग रिलीफ लेने के लिए जा रहे हैं, जिन पे पहले इल्ज़ाम लगाए जाते हैं बड़े संगीन किस्म के, जिनको पहले डिटेंशन सेंटर्स में भेजा जाता है, जिनको पहले अकेला किया जाता है, और उसके बाद पता लगता है कि जो ही वो उस कुर्सी के ऊपर जाके बैठते हैं तो जो हिंदी में कहते हैं उसका उर्दू तर्जमा यह है कि अभी उन्होंने गंगा से स्नान कर लिया है, इसलिए वो गंगा नहा गए, ये भी कहते हैं। और ये भी है उर्दू में ही कि राम तेरी गंगा मैली, राम तेरी गंगा मैली।
اب اب اس کا دوسرا پورشن میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ اس وقت اسلام آباد کے اندر جن جن کو کہا جاتا تھا کہ جی وہ اے ٹی ایم ہیں، جن کو کہا جاتا تھا فنانسر ہیں، جن کو کہا جاتا تھا انویسٹرز ہیں، پالیٹکس کے فرنٹ سیٹ پہ قابض ہیں جو پالیٹکس کی، وہ سارے اکٹھے کر لیے گئے۔ اکٹھے کرنے کے بعد اس کا پہلا تو نتیجہ میں بتا دوں، پہلا نتیجہ یہ کنگز پارٹی بنائی جا رہی ہے جو میری اطلاعات ہیں ان کے مطابق، اور اگر کنگز پارٹی بنتی ہے تو اس کا پہلا نتیجہ یہ نکلے گا کہ جو چھوٹی الائچی کا حلوہ اور کشمیر کمیٹی کی لسی پینے کے شوقین مولوی صاحب ہیں سیاسی، وہ فارغ ہو گئے۔ اس کا پھر دوسرا طریقہ انہوں نے وہ بھی سوچا ہوا ہے، وہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں، اور یہ طریقہ یہ ہے کہ اگر ایک دفعہ عمران خان سے وہ کہتے ہیں کہ جی دو دو ہاتھ کر لیں، اب 100 ہاتھ ہوئے تو تب بھی کچھ نہیں ہوا، 150-55 ہاتھ تو آپ نے کر لیے مقدمات میں تو کچھ نہیں ہوا، اب بھی کچھ نہیں ہوگا، نہ عمران خان مائنس ہوگا، نہ پاکستان تحریک انصاف ٹوٹے گی، اور نہ ہی اس پہ پابندی لگائی جا سکتی۔ یہ اب میں اگلے پہ چلا گیا، پورشن آف مائی ٹاک ٹو یو، اور وہ کیوں پابندی نہیں لگائی جا سکتی؟ کیا پہلے پابندی کبھی لگی ہے؟ آنسر از پابندی لگی ہے۔ ایوب خان کے زمانے میں ساری پارٹیاں ایبڈو کر کے پابندی لگا دی گئی تھی، جنرل ضیاء الحق نے ساری پارٹیاں ان کو ختم کر کے غیر جماعتی انتخاب کرایا تھا، جنرل ضیاء خان نے جیتی ہوئی پارٹی کو ہرا کے کسی اور کو اقتدار دے دیا تھا، اور پھر جنرل مشرف نے اپنے دور میں پیپلز پارٹی وہ جو پہلے تھی، وہ ضیاء الحق نے پہلے اس میں سے نیشنل پیپلز پارٹی بنوائی، پروگریسو پیپلز پارٹی بنوائی، اور بھی اس کے بہت سارے حصے بکھرے کیے، لیکن جو بی بی والی پیپلز پارٹی تھی وہی رہی۔ پھر جب مشرف آیا تو اس نے جو مسلم لیگ تھی اس میں سے مسلم لیگ نون کاف بن گئی، پھر اس نے مسلم لیگ ایس بنائی، پھر اس نے مسلم لیگ ایچ بنائی، پھر ایک اس نے مسلم لیگ ان سے کیو بنائی، لیکن جو ووٹ بینک جہاں تھا وہیں رہا۔ اور پھر اس کے بعد یہ تجربہ یہ کرنے کے دوران ایک تجربہ اور بھی ہوا تھا کہ عوامی نیشنل پارٹی جو ولی خان والی تھی اور بزنجو والی تھی، اس کے اوپر پابندی لگائی گئی تھی، وہ انہوں نے این اے پی کی جگہ اے این پی بنا لیا، تو وہ بھی نہ ان کی سیاست ختم ہوئی، نہ ان کو کوئی پالیٹکس سے نکال سکا۔ یہ چھوٹی پارٹیاں بھی تھیں، اور ان میں سب سے بڑی جو پارٹی تھی وہ پاکستان پیپلز پارٹی تھی ذوالفقار علی بھٹو شہید کی قیادت میں۔ اس لیے یہ تجربہ کرنے کے بعد اگلا نشانہ پھر ہوگا پیپلز پارٹی۔ اگر وہ کوئی ایک تجربہ بھی ان کا ہو جاتا ہے تو وہ ظاہر ہے پیپلز پارٹی کے بارے میں تو ان کے بڑے اچھے خیالات رہے ہیں شریفوں کے ہمیشہ سے، پیٹ پھاڑنے والی بات تو آصف صاحب کے زمانے میں کرنا شروع ہوئے، اور جو بی بی تھی وہ تو بعد میں کرنا شروع ہوئے۔ وہ یہ کہتے تھے کہ میرا بس چلے، یہ نواز شریف کہہ رہا ہے، میرا بس چلے تو میں بحیرہ عرب میں پھینک کر پیپلز پارٹی کو غرق کر دوں، یہ کاٹھ کی ہنڈیا جل چکی ہے، اس کا دھواں بند کرنے کے لیے اوپر لگایا گیا ڈھکن اٹھنے والا، اس لیے تیاری کریں آپ سارے الیکشن کی، اس کے سوا پاکستان کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ آخر میں پھر دوہرا دیتا ہوں، جو کہتے ہیں عمران اکیلا رہ گیا، جو کہتے ہیں ان پاپولر ہے، تو بسم اللہ کرو نا، آؤ نا الیکشن لڑتے ہیں۔ پاکستان پائندہ باد۔